न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए देखते हैं रियासत जम्मू और कश्मीर के दिन भर की कुछ छोटी बड़ी खबरें। नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से आज टाउन हॉल पुलवामा में एक पार्टी कन्वेंशन मुनक्कद किया गया, जिसकी सदारत साबका चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला के साथ साथ बशारत बुखारी और अनंतनाग पार्लिमानी कैंडिडेट जस्टिस हसनैन मसूदी भी मौजूद थे। कन्वेंशन में वर्करों पर जोर दिया गया कि वो आने वाले पार्लिमानी निशस्त में नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार जस्टिस हसनैन मसूदी को अपना कीमती वोट देकर कामयाब बनाए। आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट श्रीनगर इरफान मतू ने अपने 500 वर्करों के साथ पार्टी प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती की क्यादत में पीडीपी में शमूलियत की। शमूलियत के दौरान डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट खुर्शीद आलम, एक्स एम एल ए मोहम्मद अशरफ मीर, एक्स एम एल ए नूर मोहम्मद शेख, पीडीपी जोनल प्रेसिडेंट ईदगाह गुलाम नबी भट्ट, एक्स वाइस चांसलर डॉक्टर अली मोहम्मद भी मौजूद थे। 5 मार्च तक मुसलसल बंद रहने के बाद तारीखी मगर रोड बुध को गाड़ियों की नकल व हमल के लिए खुल गया। हुकाम के मुताबिक फिलहाल मजकूरा रोड पर एक तरफा ट्रैफिक चलेगा और आज पुंछ से शुपया की तरफ गाड़ियों को आने की इजाज़त दी गई। हुकाम ने कहा कि मगर रोड खोलने का फैसला मगर रोड प्रोजेक्ट हुकाम, मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट और ट्रैफिक पुलिस की मुश्तरका मीटिंग में गुज़श्ता रोज लिया गया। तारीखी मगर रोड खतई पीर पंडाल में पुंछ और वादी कश्मीर में शुपया को मिलाता है। कुरियर कॉन्फ्रेंस गाफ के चेयरमैन सईद अली गिलानी को बुध के रोज सोरा मेडिकल इंस्टीट्यूट से रक्सत किया गया। गिलानी के फर्जंदे नसीम गिलानी के मुताबिक डॉक्टर ने बुजुर्ग लीडर को सिग्न से मुकम्मल तिबी जांच के बाद रक्सत किया। उन्होंने मजीद कहा कि डॉक्टर ने बुजुर्ग लीडर को मामूल की दवाएं तजवीज की हैं। गिलानी को सोमवार के रोज सदर अस्पताल में तिबी जांच के बाद अगले रोज सिकंज में दाखिल किया गया था। गिलानी कुछ हफ्तों को छोड़कर 2010 से हैदरपुरा में वाका अपनी रिहायश गाह में मुसलसल खाना नजरबंद हैं। जम्मू कश्मीर सरकार ने बुध को कश्मीर शाहरा पर श्रीनगर से बारामूला इलाके में सिविलियन ट्रैफिक की नकलो हमल पर पाबंदी को खत्म करने का ऐलान कर दिया। सरकार की तरफ से जारी ऐलान में कहा गया कि कल यानी 2 मई से कश्मीर शाहरा के श्रीनगर बारामूला हिस्से पर शहरी ट्रैफिक के चलने पर किसी भी किस्म की कोई पाबंदी आयद नहीं होगी। तमाम सरकारी बयान में वजाहत की गई कि श्रीनगर से उधमपुर तक मजकूरा शाहरा पर आयद पाबंदियां बदस्तूर जारी रहेंगी। वाजे रही कि कश्मीर शाहरा पर हफ्ते में 2 दिन तक शहरी ट्रैफिक की नकल व हमल पर पाबंदियों का सिलसिला फोर्स कार्रवाई की बिला रफ्ता आवाजाही के लिए और लोकसभा इंतखाबात के पेश नजर आयद की गई थी। सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से आज सफाई कारी मुहिम का आगाज किया गया। मुहिम का खास मकसद ये था कि सोनमर्ग को साफ सुथरा और खूबसूरत रखा जाए ताकि सयाहों की आमद ज्यादा से ज्यादा हो। वाजे रहे कि सोनमर्ग आज 5 माह के बाद खुल गया। इस मुहिम में सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी ने आम लोगों के अलावा दुकानदारों से कहा कि वो सोनमर्ग को साफ सुथरा रखे। आज हमने यहाँ सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी जो हमारे सीईओ साहब है और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब है उनके आदेश के हिसाब से आज हमने जो सोनमर्ग 4 महीने के बाद रिओपन हुआ तो आज हमने यहाँ पे एक सैनिटेशन ड्राइव किया। यहाँ पे बहुत सारा कूड़ा करकट फेंका हुआ था तो हमने आज उसको साफ किया। जितना हमारे स्टाफ से हो सका उतना हमने बहुत ही कोशिश किया उठाने की। तो अब हम आपकी वजह से एक ही रिक्वेस्ट कर रहे हैं दुकानदार हजरात से और जहाँ के होटलर हजरात है, कुछ लोगों की मैसेज यही आते हैं कि कुछ लोग अंदर से कूड़ा करकट निकाल के रोड पे फेंकते हैं। हम आपकी वजह से उनको एक ही मैसेज देते हैं कि सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से एक ही मैसेज है कि यहाँ पे प्लीज़ कूड़ा करकट मत फेंकिए। यहाँ पे एक डंपिंग साइट है, वहाँ पे आप जाके आप फेंकिए और रोज़ाना यहाँ से हमारा एक SDA का जो एक SDA का ट्रैक्टर है उसमें जो भी आपका गैरबेज होगा आप उसमें डालिए और रास्ते पे बिल्कुल मत फेंकिए। जो भी यहाँ के दुकानदार हजरात है, होटलर है, चाहे वो यहाँ के लोकल है, सबसे एक रिक्वेस्ट है कि मतलब सोनमर्ग को साफ सुथरा रखें। ये आने वाले फ्यूचर के लिए भी अच्छा रहेगा और यहाँ पे हजारों की तादाद में टूरिस्ट आते हैं, लोकल्स आते हैं, उनके लिए भी अच्छा होगा। देखें हम हमेशा सफाई की बात करें लेकिन हर कोई सफाई की बात करे लेकिन सफाई करने के लिए और साफ रखने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। बस
सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से एक ही मैसेज है, हमें जो आज सीओ साहब ने आदेश दिया और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब ने आदेश दिया, उस हिसाब से आज जो हम छोटा स्टाफ है हमें आदेश दिया गया कि सोनमर्ग में एक क्लीन ड्राइव कीजिए, तो हमने वो करके दिखाया और करें इंशाल्लाह आगे भी करेंगे। लेकिन लोगों से यही एक अपील है कि सोनमर्ग को प्लीज साफ सुथरा रखे, ताकि इन फ्यूचर लोगों के लिए और जो यहाँ आने वाले टूरिस्ट हजरात है उनको भी सोनमर्ग से यही मैसेज मिले कि सोनमर्ग एक कीप नेट क्लाइन जगह है। जनता दल यूनाइटेड के स्टेट प्रेसिडेंट गुलाम मोहिद्दीन ने आज राजबाग श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। मिनिस्टर रूल था, इन्होंने वहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं किया, ऑलमोस्ट इनके ऑफिस वहाँ बंद हो गए। अब यहाँ के लोगों को भी हम मुबारकबाद देना चाहते हैं कि जिस हिसाब से उन्होंने वोट दिए, खासकर साउथ कश्मीर, सेंट्रल नॉर्थ कश्मीर, सेंट्रल कश्मीर और साउथ कश्मीर भी इतना मान सकते हैं हम लोग, आज की जो डायनेस्टी रूल है वो कहीं ना कहीं खत्म होने जा रहा है। वो आने वाले वक्त में जहां तक असेंबली का चुनाव जो एक जरूरी मामला है और जिसे हम मानते हैं कि एक इम्पोर्टेंट चीज है और इलेक्शन होना चाहिए, जल्द अज जल्द होना चाहिए रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, ये भी मान के चलिए अक्टूबर में हो, नवम्बर में हो, जब भी हो हमारी पार्टी पार्टिसिपेट करेगी हर जगह पर जम्मू कश्मीर के अंदर लद्दाख लेकर। उसके साथ साथ एक अहम बात, इस चुनाव में हम लोगों ने देखा, इससे पहले इन्हीं पार्टियों ने ये कहा कि हम 370 और 35A को लेकर इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। अगर यूएलबी के पोल की बात करें, जब ये देखा कि असेंबली के चुनाव, पार्लियामेंट के चुनाव आने जा रहे हैं, तो उस वक्त 370-35A कहां चले गया ये हमें नहीं पता। और दूसरी एक बात जो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं आज, कि इन लोगों ने इतनी चीजों पर पॉलिटिक्स की है, आज जहां हुर्रियत के नेता जुलूम में है, जहां जमाती इस्लामिया पर बैन लगी, वहां हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के नेताओं के ऊपर और जमाती इस्लामिया वालों पे इन्होंने 1996 में जब पहली दफा फारूक सरकार बनी थी तब दिल्ली वालों को ये लिखा था कि जमाती इस्लामिया को बैन किया जाए और हुर्रियत के नेताओं को बंद किया जाए। मजीद खबरों को आगे बढ़ाने से पहले यहाँ पे लेते हैं छोटा सा तिजारती वक्फा, वक्फे के बाद जल्द हाजिर होते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ। जीतेगा भाई जीतेगा अनंतनाग कुलगाम। मीर जनूबी कश्मीर के लोगों से अपील करता हूं कि वो आने वाले लोकसभा इंतखाबात में सोच समझ के अपने कीमती वोट का इस्तेमाल करें, मुल्क में एक सेकुलर सरकार कायम हो। और मुझे उम्मीद है कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ा मैंडेट लेकर आएगी और पूरे भारत में एक सेकुलर सरकार कायम करेगी। बिना देर के सब लोग निकलें और अपने पोलिंग बूथ्स पर जाकर के हाथ के निशान पर बटन दबाकर हमें कामयाब करें।
سبز نیکس اے بزرگا موٹکس میر سبز نیکس اے بھائی میں نموٹکس میر سبز نیکس در لیڈر چھینی سب کاش سائن کر گھٹ ظلگ در لیڈر چھینی سب کاش سائن کر گھٹ ظلگ قائم کریس امن و امان ہتھ چین سمجھو نابک نشان قائم کریس امن و امان ہتھ چین سمجھو نابک نشان کے بعد آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. آئیے دیکھتے ہیں مزید خبریں. آج جموں کشمیر پی ایچ ای اور آر این بی ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ملازمین نے آج پریس کالونی سری نگر میں احتجاج کیا. احتجاجی مظاہرین کی مانگ یہ تھی کہ انہیں اپنے حقوق ملنے چاہیے. میں جموں کشمیر گورنمنٹ اوپن امپلائیز فیڈریشن سے وابستہ ہوں, جس کی قیادت عبد المجید خان کر رہے ہیں. یہاں صوبائی صدر میر غلام رسول ہیں, ہم اسی تنظیم کے ساتھ وابستہ ہیں. آج جو ہم نے یہ محنت کشوں کے عالمی دن کے موقع پر یہ پروگرام رکھا تھا, اس میں جو یہاں ریاست جموں کشمیر کے محنت کشوں کے حقوق ہیں ان کے دفاع کے لیے ہم آج سڑکوں پر آئے ان کے حقوق کا, تاکہ ہم ان کے جو مسائل ہیں ان کو ابھار سکیں, جن میں جلویوں کے مسائل ہیں, نیٹ بیسوں کے مسائل ہیں, پینشنوں کے مسائل ہیں, پی ایچ ای کشمیر میں جو زیادتیاں ہو رہی ہے, جو کرشنا پوسٹ نہیں مل رہی ہے وہ ملنے چاہیے, اور جو پینشن کا پاور ڈومینو کارنے میں چھینا گیا وہ پینشن ملازموں کو ملنا چاہیے, ان کو وہی حقوق ملنے چاہیے جو باقی ملازموں کو مل رہے ہیں, چونکہ اس کارپوریشن کے پاس آج تک نہ رولز ہیں نہ نارمز ہیں. کشمیر ایگریکلچر کیجوئل لیبر یونین زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. آل جموں اور کشمیر ایگریکلچر کیجوئل لیبرز کی طرف سے بھی آج سری نگر کی پریس کالونی میں ایک احتجاج کیا گیا. احتجاج مظاہرین یہ مانگ کر رہے تھے کہ ایس آر او 520 کی عمل آوری اور ان کے تنخواہوں کو جلد سے جلد واگزار کیا جائے. آل جموں کشمیر ایگریکلچر کیجوئل لیبرز نیڈ ویسٹ ورکر ڈیل ویجرز یونین, آج ہم نے یونین کی طرف سے یہاں پر یوم مے کے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, جنہوں نے اپنی آج سے 20-25 سال پہلے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے, اور تب سے لے کر آج تک لیبر قوانین دنیا کے ہر حصے میں بنایا گیا ہے, لیکن بدقسمتی سے ریاست جموں کشمیر میں اس قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. یا قانون موجود نہیں ہے لیبروں کے لیے, اگر قانون موجود ہوتا تو آج ہم سیلری کے لیے ترس نہیں رہیں گے, ترساتے ہیں ہم سرکار کو, ہم ترساتے ہیں, اور جو ایس آر او 520 صاحب کا سرکار نے بنایا ہے وہ بھی ایک ڈاماڈول پالیسی ہے, وہ اس پر ریاستی گورنر انتظامیہ نے عمل نہیں کیا ہے. ہمارا مطالبہ ہے میڈیا کی وسادت سے کہ اگر سرکار نے ہمارے مانگے پوری نہیں کی ہے, پہلے ایس آر او 520 میں ترمیم کا مسئلہ ہے, دوسرے ہمارے سیلری کا مسئلہ ہے, جو پینڈنگ ویجز 12-13 سالوں سے بقایا ہے اس کو واگزار کرے, جو بایو میٹرک سسٹم ہم پر لاگو ہوا ہے ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں, مگر تب تسلیم کرتے ہیں جب سرکار ہماری سیلری منتھلی بیسس پر واگزار. ہندوارہ میں آج مزدوروں کا عالمی دن منایا گیا. یکم میں جہاں وادی کشمیر میں یوم مزدور منایا گیا, وہی سب ضلع ہندوارہ کے ٹاؤن ہال میں مزدوروں کا عالمی دن منایا گیا, جس دوران پروگرام میں میونسپل کمیٹی ہندوارہ کے چیئرمین مسرور احمد بانڈے, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ لیبر عاشق حسین خان, سرپنچوں و دیگر مہمانوں کے علاوہ مزدوروں کی ایک خاصی تعداد نے شرکت کی. یہ پورے ورلڈ میں آج یہ دن منا رہا جا رہا ہے, اس لیے ہم نے بھی یہ ہیڈ کوارٹر ہندوارہ میں منایا, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہندوارہ میں. لیکن افسوس کی بات سے کہنا پڑتا ہے, ہم نے ادھر دعوت دی تھی, ہمیں یہ لوگ جو افسر لوگ ہیں, جو حکمران ہیں, یہ بڑے بڑے ڈی سی صاحب وغیرہ ہیں, یہ بتاتے ہیں کہ مزدوروں کے ساتھ احتیاط کرو,
مزدور کے جو مشکلات ہیں اس کا حل کہیں سے ڈھونڈو. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان کی یہ ہماری دعوت ان نے قبول نہیں کی. یہ بہت افسوس ہے ہم لوگوں کی. یہاں ہم آئے تھے ہماری بات سننے کے لیے. ہم نے سوچا کہ ہم مزدور لوگ جو یہاں ہم نے یہ لیبر ڈے منایا, ہم ان کے بات یہ ان تک پہنچائیں گے, ان کے ذریعے سے یہ بات کہیں تک ہمارے جو مشکلات ہیں یہ کہیں پہنچے گی. لیکن افسوس ہمیں ایک تو یہ بورڈ جو محفوظ کی ہمیں لانچ ہوا ہے اس میں تو ہمیں ایل آئی سی میں ہمیں کروڑوں میں جون سے جون تک ہمیں پیسے بھرنے پڑتے ہیں, لیکن ادھر سے آج تک ہمیں کوئی پیسہ نہیں. ایک سال ہوا کروڑوں میں ہم نے پیسہ وہاں یہ ڈیوائڈ کیا, لیکن ادھر سے کسی مزدور کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا. ہم یہ کہتے ہیں ایک تو وہ ایل آئی سی جو محفوظ سکیم میں ان نے پاس کیا تھا وہ ہمیں ضرورت نہیں ہے, وہ بند ہونا چاہیے. وہ پیسے ہمیں ایل آئی سی کو نہیں دینا چاہیے. ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں, گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں, خاص کر ہم یہ کمشنر سیکرٹری صاحب یا بورڈ سی او صاحب ہیں, یہ ایل آئی سی میں ہمارا پیسہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں پیسہ چاہیے. ہمیں اگر 4 لاکھ بولتے ہیں ایل آئی سی, ہمیں 2 لاکھ مل رہا تھا. خواتین کے حقوق اور موجودہ دور میں ان کا تحفظ کرنے کے حوالے سے ہندوارہ کے شیخ انور احمد ہال میں سیمینار منعقد کیا گیا. مقررین نے خواتین کو سماج میں اہم اور باعزت زندگی گزارنے اور ان کے جائز حقوق کے خاطر کلیدی رول اپنانے پر زور دیا. اس موقع پر ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر کے افسر عبدالرزاق, ڈی ایف او لنگیٹ, وسیم احمد, ٹی ایس او ہندوارہ, جاوید احمد, سابقہ پولیس افسر عبدالرشید شاہ, ایڈوکیٹ محمد قاسم, محمد سمیع الماغامی کے علاوہ خواتین کی ایک بڑی تعداد نے بھی شرکت کی. سیمینار میں مقررین نے خواتین کے حقوق, ان کے ساتھ ہو رہی ظلم زیادتیاں, جہیز و دیگر طرف کا نشانہ بنانے پر روشنی ڈالی. اس موقع پر وومنز امپلائمنٹ ٹرسٹ کے پیٹران وار آردہ نے اپنے خطاب میں بولتے ہوئے کہا کہ خواتین پر ہو رہے ظلم کے خلاف آواز اٹھانے پر سیمینار میں موجودہ مختلف علاقوں سے خواتین کے لیے ایک ہیلپ لائن نمبر جاری رکھا گیا اور ان سے کہا گیا کہ جس علاقے میں اگر کسی بھی عورت یا نوجوان لڑکی کے ساتھ کسی بھی طرح کی زیادتی ہو رہی ہو وہ ان نمبرات پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں. یہ پروگرام کا مقصد یہ ہم دو آرگنائزیشن نے آرگنائز کیا تھا, جموں اینڈ کشمیر وومن امپاورمنٹ ٹرسٹ اینڈ امپاورنگ ڈسیبلٹی ٹرسٹ, جو کہ ہم دونوں یہاں ہندواڑہ میں ہی کام کرتے ہیں, کپواڑہ بیسڈ ہے. تو آج ایک میسیج تھی کہ آئے دن جو عورتوں پہ یہ جو جیسے ریپ کیس ہے یا ابھی ایسڈ اٹیکس ہو رہے تھے پچھلی بار ہوئے تھے, تو ان سب کا ایک میسیج دینا تھا وومن میں ایک جاگرتی کے لیے, اویئرنیس کے لیے. تو آج کے پروگرام کا مقصد خالص یہی تھا کہ ہم سماج کی جو عورتیں ہیں ان کو ہم اکوپ کریں, اور جو خاص چیز جو آج ہم نے ڈسکس کی وہ ون اسٹاپ سینٹر جو کہ نوڈل ایجنسی جس کی ہے ڈپارٹمنٹ آف سوشل ویلفیئر اور سینٹر گورنمنٹ نے 2015 میں وہ لانچ کیا تھا. اس ون اسٹاپ سینٹر میں کیا ہوتا ہے کہ جتنے بھی وکٹمز ہو رہتی ہے, چاہے ریپ وکٹمز ہو یا ڈومسٹک وائلیشنز کی جتنی بھی وکٹمز ہیں, ان کے لیے وہاں اسسٹنس ملتی ہے, چاہے ان کی سائیکولوجیکل اسسٹنس ملتی ہے, ہیلتھ میڈیکل ریلیٹڈ اسسٹنس ملتی ہے, ایون ان کے اسٹیئنگ کا بھی پروگرام وہاں رہتا ہے. اور بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں وہ ون اسٹاپ سینٹر ابھی کام کر رہا ہے, اور جو ہمارے ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر رزاق صاحب ہے ان کی اس دیکھ ریکھ میں وہ سینٹر اچھے سے کام کر رہا ہے, اور ہم نے آج ان کو بھی بلا کے یہاں لوگوں میں اس ون اسٹاپ سینٹر کی اویئرنیس کا پروگرام. کشمیر نیوز بلٹن میں آج کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ پھر ملتے ہیں چھوٹی بڑی خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت.